अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज के साथ मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं सहर फातिमा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और आगाज में बात करेंगे सऊदी वफ्द की पाकिस्तान आमद का। तो खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल और वजीर आजम शहबाज शरीफ की कोशिशें रंग ले आईं। सऊदी अरब की 21 मारूफ कंपनियों के सरबराहान पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए तैयार। 50 रुकनी वफ्द आज इस्लामाबाद पहुंचेगा। वफ्द में सऊदी अरब की कारोबारी, तिजारती और सरमायाकार शख्सियात शामिल होंगी, जबकि सऊदी तिजारती वफ्द पाक सऊदी सरमायाकारी मौक़िफ़ के उन्वान से सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेगा। सऊदी कारोबारी वफ्द की पाकिस्तान आमद। वजीर आजम ने वफाकी वुज़रा की 16 रुकनी स्टीयरिंग कमेटी कायम कर दी है। वजीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक चेयरमैन मुकर्रर कर दिए गए। कमेटी में वजीर तिजारत, वजीर तवानाई, वजीर सनअत और निजकारी समेत दीगर शामिल हैं। सऊदी कंपनियों ने टेली कम्युनिकेशन, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, तवानाई, केमिकल्स, पेट्रोकेमिकल, मालियात, एविएशन, सोने और तांबे की कानकुनी में दिलचस्पी का इजहार किया है। सऊदी कारोबारी वफ्द का दौरा है पाकिस्तान। वज़ीर आज़म ने सहूलत के लिए आला सतह कमेटी तश्कील दे दी। वज़ीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक चेयरमैन मुकर्रर, वज़ीर तिजारत, वज़ीर तवानाई, वज़ीर सनअत और निजकारी समेत दीगर शामिल हैं। सऊदी अरब में पाकिस्तानी सफ़ीर, सेक्रेटरी SIFC भी हिस्सा हैं। कमेटी को वफ्द के लिए सिक्योरिटी इंतजाम का टास्क भी दिया गया है। सऊदी वफ्द कौन कौन से शोबों में सरमायाकारी करेगा, इसकी तफसीलात भी सामने आ गईं। टेली कम्युनिकेशन, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, तवानाई, केमिकल्स, खुराक, ज़राअत, सनअती ताउन, तिजारती खिदमत, तामीरात, पेट्रोकेमिकल, मालियात, एविएशन, सोने और तांबे की कानकुनी भी की जाएगी। सऊदी अरब की इन बड़ी कंपनियों में इल्म, साइबर क्यू, इंटरनेशनल तवाल, रवाबत, एनर्जी फॉर इन्वेस्टमेंट, अल जमुइया एनर्जी, फवाजुल हुकैर ग्रुप, दैट सिटी गेट, सऊदी गोल्ड रिफाइनरी और मनारा शामिल हैं। दुनिया भर में जुदाकाना और मुनफरिद कारोबारी सोच रखने वाले लैनुल खैर, बेसिक केमिकल इंडस्ट्रीज, सफरी निजदा, IFC नॉर्डिक जैसे कारोबारी इदारों ने भी पाकिस्तान को कारोबार के लिए बेहतरीन करार पाया। दुनिया के कामयाब तरीन कारोबारी इदारों की पाकिस्तान में दिलचस्पी को देखते हुए अब मजीद कई ममालिक के सरमायाकारों की नजरें भी पाकिस्तान की मंडी की जानिब हैं। इस्लामाबाद में बड़ी सऊदी कंपनियों के सरबराहान की आमद के मौके पर बड़ी तैयारियां भी जारी हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं नुमाइंदे बोल न्यूज मलिक सईद आवान से। जी मलिक सईद, आगाह कीजिएगा, वफ्द के इस्तकबाल के लिए क्या तैयारियां की जा रही हैं? जी बिल्कुल, आज सऊदी वफ्द पाकिस्तान आ रहा है, जिसके बाद पाकिस्तानी मईशत जो है वो मुस्तहकम होने जा रही है और 21 कंपनियों के सरबराहान आज पाकिस्तान पहुंचेंगे, जिसमें जो वफ़द सऊदी आ रहा है उसमें 50 रुकनी जो है वो वफ़द है। उसकी आमद से कबल इस्लामाबाद में तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई। आप मेरे पीछे देख रहे होंगे कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के झंडे लगा दिए गए हैं, जबकि होर्डिंग भी लगा दिए गए हैं और इसके अलावा तमाम जो है वो तैयारियां मुकम्मल की गई हैं, जिसमें वफाकी वज़रा पर मुश्तमिल एक 16 रुकनी स्टीयरिंग कमेटी कायम की गई है, जिसके सरबराह जो है वज़ीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक को बनाया गया है, जिसमें मज़ीद जो है वज़ीर सनअत व पैदावार, तिजारत और निजकारी के वज़ीर भी शामिल हैं, जबकि वज़ीर पावर भी कमेटी का हिस्सा होंगे और सेक्रेटरी दाखिला, सेक्रेटरी IT और सेक्रेटरी पेट्रोलियम, सेक्रेटरी पावर भी कमेटी का हिस्सा होंगे, जबकि वज़ीर मुमलकत IT भी कमेटी का हिस्सा होंगे। इसके अलावा जो है वो जो 21 कंपनियां जिनके सरबराहान पाकिस्तान आ रहे हैं उनको ब्रीफिंग के लिए भी तमाम इंतज़ामात मुकम्मल किए गए हैं। कल इस्लामाबाद में जो है वो पाक सऊदी सरमायाकारी के मौके के जो है के अनुमान से कॉन्फ्रेंस का इनेकाद की भी किया जा रहा है, जबकि वफ़द की सिक्योरिटी के लिए भी भरपूर इंतज़ामात कर दिए गए हैं। इसके अलावा जो मुख्तलिफ ब्रीफिंग्स हैं, जिस तरह माइनिंग में है कि कौन कौन से किस तरह कहाँ पर सरमायाकारी हो सकती है, पेट्रोलियम के शोबे में कहाँ सरमायाकारी हो सकती है, पावर के शोबे में, इसी तरह ज़राअत में, और मुख्तलिफ ब्रीफिंग्स तैयार की गई हैं और वज़ीर आज़म की जानिब से सख्ती से जो है हदायत भी जारी की गई हैं कि तमाम जितनी भी कंपनियाँ हैं जहाँ जहाँ वो सरमायाकारी करना चाह रही हैं उनको मुकम्मल ब्रीफिंग दी जाए। सऊदी वफ़द जो है यहाँ से ब्रीफिंग लेगा, जिसके बाद वो वापस जाएंगे और सऊदी फरमारवा मोहम्मद सलमान को वो ब्रीफिंग देंगे, जिसके बाद बाज़ाब्ता जो है वो एक और दौरा तवक्को है जिसमें मुआहदे भी होंगे और अभी भी जो है वो इस बात के इम्कानात हैं कि कुछ शोबों में मुआहदे भी हों। सऊदी वफ़द में जो कंपनियाँ
معاشی ماہرین نے سعودی تجارتی وفد کی پاکستان آمد کو انتہائی خوش آئند خبر قرار دے دیا ہے۔ عارف حبیب، شمون طارق، علی فرید خواجہ سمیت دیگر نے امید ظاہر کی ہے کہ سعودی وفد کے ساتھ پاکستانی کاروباری شخصیات کی ملاقاتیں نتیجہ خیز ثابت ہوں گی۔ مزید کہا کہ سرمایہ کاری سے پاکستان میں توانائی، ریفائنری اور مائننگ سمیت دیگر صنعتیں پروان چڑھیں گی۔ پاک سعودی عرب معاشی شراکت داری۔ معاشی ماہرین نے سعودی تجارتی وفد کی پاکستان آمد کو خوش آئند قرار دے دیا۔ معروف بزنس مین عارف حبیب کا کہنا تھا کہ پاکستان میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ پاکستانیوں کے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ سعودی سرمایہ کاروں کا وفد جو ہے وہ پاکستان آ رہا ہے۔ پاکستان میں جو ہے سرمایہ کاری کی اپرچونیٹیز جو ہے وہ موجود ہیں اور سعودیز کے پاس کیپٹل موجود ہے، تو ان کو انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز کی تلاش ہے اور پاکستان کو جو ہے وہ سرمایہ کی جو ہے وہ ضرورت ہے۔ تو یوں جو ہے وہ دونوں کنٹریز کے لیے ایک ون ون جو ہے وہ سچویشن موجود ہے۔ ماہر معاشیات شمون طارق نے امید ظاہر کی کہ سعودی سرمایہ کاری کا حجم 15 سے 20 ارب ڈالر ہو سکتا ہے۔ بہت خوش آئند خبر ہے اور ایٹ لیسٹ ہمیں یہ 2-3 سیکٹرز میں کافی امید ہے، اسپیشلی جو مائننگ سیکٹر ہے، ایگریکلچر سیکٹر کے اندر بھی کچھ سمے میں آ رہا ہے۔ تو یہ جو اس پوری انویسٹمنٹ کا حجم 15 سے 25 بلین ڈالر کے قریب ہو سکتا ہے۔ چیئرمین ٹریڈ علی فرید خواجہ نے کہا کہ سرمایہ کاری سے پاکستان میں توانائی، ریفائنری اور مائننگ سمیت دیگر صنعتیں پروان چڑھیں گی۔ SIFC نے کچھ ڈیلز تو G2G لیول پہ دکھائی تھی، جس پہ پیش رفت ہو رہی ہے، جس پہ مائننگ کی ڈیلز ہے، ریفائنرنگ کی ڈیلز ہے، ایگریکلچر کی ڈیل ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پرائیویٹ سیکٹر کی بھی ڈیلز مانگی تھی اور اس کے ساتھ بہت چھوٹی ڈیلز بھی مانگی تھی اور سارے سیکٹرز آئیڈینٹیفائی کیے تھے جہاں پہ سعودی انویسٹمنٹ آ سکتی ہے، جہاں پہ ہمارے اچھی اٹریکٹیو اپرچونیٹیز ہے سعودی انویسٹرز کے لیے۔ معاشی ماہرین نے امید کا اظہار کیا ہے کہ پاکستان کا دورہ کرنے والے سعودی وفد کے ساتھ پاکستانی کاروباری شخصیات کی ملاقاتیں نتیجہ خیز ثابت ہوں گی۔ قیام پاکستان سے سعودی عرب کے ساتھ خصوصی تعلقات قائم ہیں۔ پاکستان اور سعودی عرب میں دوستی کا پہلا معاہدہ شاہ ابن سعود کے زمانے میں 1951 میں ہوا تھا۔ سابق حکمراں شاہ فیصل کے دور میں پاک سعودی تعلقات کو بہت فروغ ملا۔ آزمائش کی ہر گھڑی میں دونوں ممالک ہی ایک دوسرے کی توقعات پر ہمیشہ پورا اترے۔ پاکستان اور سعودی عرب کا دوستی اور بھائی چارے کا اٹوٹ بندھن۔ پاکستان پر جب بھی کوئی مشکل آئی، سعودی عرب نے ہمیشہ ایک بھائی کی طرح مدد اور معاونت کی۔ معیشت سے لے کر دفاعی تعاون سمیت خارجہ امور میں بھی سعودی عرب اور پاکستان نے ایک دوسرے کا بھرپور ساتھ دیا۔ آزمائش کی ہر گھڑی میں پاک سعودی دوستی تمام کسوٹیوں پر پوری اتری۔ سعودی عرب ان چند ممالک میں ہے جنہوں نے سرکاری سطح پر مسئلہ کشمیر میں پاکستان کے موقف کی کھل کر تائید کی۔ ستمبر 1965 کی پاک بھارت جنگ میں سعودی عرب نے پاکستان کی بڑے پیمانے پر مدد کی۔ اپریل 1966 میں شاہ فیصل نے پہلی بار پاکستان کا دورہ کیا۔ اسلام آباد کی مسجد آج شاہ فیصل مسجد کے نام سے دنیا بھر میں جانی جاتی ہے۔ 1967 میں سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان فوجی تعاون کا معاہدہ ہوا۔ سعودی عرب کی بری، بحری اور فضائی افواج کی تربیت کا کام پاکستان کو سونپ دیا گیا۔ شاہ فیصل کے دور حکومت میں سعودی عرب نے 1973 کے سیلاب میں مالی امداد فراہم کی۔ مشرقی پاکستان کی پاکستان سے علیحدگی پر شاہ فیصل نے پاکستان کے تسلیم کرنے کے بعد بھی بنگلہ دیش کی سرکاری حیثیت تسلیم نہیں کی۔ 1974 میں اسلامی سربراہی کانفرنس کا پاکستان میں انعقاد سعودی عرب کی وجہ سے ممکن ہو سکا۔ سعودی عرب نے فراخ دلانہ انداز میں پاکستان کی ہمیشہ بھرپور مالی مدد کی۔ ملک کی معیشت کو دوبارہ پاؤں پر کھڑا کرنے کے لیے سعودی عرب نے نہ صرف پاکستان میں بھاری سرمایہ کاری کی بلکہ اربوں ڈالرز کے قرضے دے کر پاکستان کو بحرانی صورتحال سے بھی نکالا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان سے ملاقات ہوئی۔ یہ ملاقات گیمبیا کے دارالحکومت بنجول میں OIC کے سربراہی اجلاس کے موقع پر ہوئی۔ وزیر خارجہ نے دونوں ممالک کے درمیان اقتصادی تعلقات کو مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان سے ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات میں دونوں وزرائے خارجہ نے دونوں ممالک کے درمیان اقتصادی تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال کیا۔ یہ ملاقات گیمبیا کے دارالحکومت بنجول میں OIC کے سربراہی اجلاس کے موقع پر ہوئی۔ کسی دور میں دنیا میں سب سے زیادہ گائے کے دودھ کی پیداوار اور 5 ممالک میں سر فہرست پاکستان کی ڈیری انڈسٹری کی تباہی کے بعد اب انتہائی بلند و بالا سر ترین مقامات پر پائے جانے والے پاک فارمنگ پر توجہ مرکوز کر لی گئی ہے۔
याक फार्मिंग को खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के तहत अफजाइश नस्ल करके बरामदात में इजाफे का जरिया बनाया जाएगा। पाकिस्तान में लाइव स्टॉक की तरक्की में याक फार्मिंग की अहमियत। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के तहत याक फार्मिंग पर भी तवज्जो। याक गाय की नस्ल से ताल्लुक रखने वाले मवेशियों में शामिल है। याक हिमालय के पहाड़ी सिलसिले में पाया जाता है, जिसमें पाकिस्तान के गिलगित बल्तिस्तान के इलाके, नेपाल, सिकम, ताजिकिस्तान और मंगोलिया शामिल हैं। बड़े सींगों और लंबे बालों वाले ये मवेशी इंतहाई सर्द इलाकों में जिंदा रह सकते हैं। याक फार्मिंग की बदौलत आला मयार का गोश्त, दूध और दीगर अज्जा न सिर्फ मकामी लोगों के लिए फायदेमंद होंगे, बल्कि बरामदात में इजाफे के जरिए पाकिस्तान की मईशत को भी बेहतर बनाएंगे। और अब आपको बताएं कि पाकिस्तान के लिए एक और एजाज, कोहे पैमा नायला कियानी ने नेपाल में दुनिया की 5वीं बुलंद तरीन चोटी मकालू सर कर ली है। नायला कियानी ने 8,485 मीटर बुलंद चोटी मकामी वक्त के मुताबिक आज सुबह 9:35 पर सर की है। पाकिस्तानी खातून कोहे पैमा नायला कियानी तारीख में 8,000 मीटर की 11 चोटियां सर करने वाली पहली खातून बन गई हैं। पाकिस्तान के लिए एक और बड़ा एजाज़ हासिल किया है नायला कियानी ने। कोहे पैमा नायला कियानी जिन्होंने नेपाल में दुनिया की 5वीं बुलंद तरीन चोटी मकालू सर कर ली है। नायला कियानी ने 8,485 मीटर बुलंद चोटी मकामी वक्त के मुताबिक आज सुबह 9:35 पर सर की है। पाकिस्तानी खातून कोहे पैमा नायला कियानी तारीख में 8,000 मीटर की 11 चोटियां सर करने वाली पहली खातून बन गई हैं। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com और देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।